बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं मर्दराज गोंदल। मैंने आपको पिछली वीडियो के अंदर आज़म सवाती साहब का वो क्लिप सुनाया जिसमें वो रोते हुए नजर आ रहे थे और उन्होंने बताया कि हुआ ये कि उनकी अहलिया उनके पोते पोतियां पाकिस्तान छोड़ के इस लम्हे तक जा चुके हैं, उनकी साहबजादी भी। उनके मुताबिक उनकी अहलिया ने उनको फ़ोन किया और वो ज़ारो कतार रो रही थी, वो बात ही नहीं कर पा रही थी। उसके बाद उन्होंने अपनी बेटी को कॉल की और ये कहा कि हुआ क्या है, तुम्हारी माँ क्यों रो रही है। तो उनकी बेटी ने बताया कि वो एक वीडियो आई है, मैं आपको बताता हूँ वीडियो आई कहाँ से है, नंबर कौन सा है, आखिर कुछ मालूम तो होगा। तो आज़म सवाती ने अपनी बेटी को तासुर ये देने की कोशिश की कि बेटा वो डीप फेक वीडियोस और इस किस्म की जो चीज़ें जाली किस्म की होती हैं, तो उन्होंने कहा नहीं, ये आपकी और मामा की वीडियो है। जिसके बाद आपने आज़म सवाती का देखा, एक दुनिया में कोई शख्स मेरे आप समेत अपने माँ बाप को नंगा नहीं देखना चाहता। कोई अपने माँ बाप को देखें, जो रिश्ता है मुकद्दस तरीन, कौन अपने माँ बाप को उस अमल में देखना चाहता है जो उसकी बेटी को दिखाया गया। अब अगली बात सुने कि वो वीडियो रिकॉर्ड कहां पे हुई। पहली बात तो ये हुआ ये है कि आज़म सवाती साहब जो हैं वो जजेस तैनात करने वाली जो पार्लिमानी कमेटी है उसके चेयरमैन है। दो कमेटी से, एक जुडिशल कमीशन काम करता है जिसको चीफ जस्टिस हेड करते हैं, एक सेनेटर्स की उसके अंदर लोग होते हैं, गवर्नमेंट के ऑपोजिशन दोनों के, एक पार्लिमानी कमेटी है, बाद में अप्रूव वही करती है। आज़म सवाती उसके चेयरमैन है। आज़म सवाती साहब कोयटा गए। कोयटा वहां पे सुप्रीम कोर्ट की जुडिशल कंपाउंड है, मतलब उनकी गेस्ट हाउस है सुप्रीम कोर्ट का, जहां पे जजेस स्टे करते हैं। और ये स्टे करवाया किसने? ये स्टे करवाया ये करवाया सादिक संजरानी ने, जो चेयरमैन सेनेट है। और सादिक संजरानी कौन है, किसके बंदे हैं, हम सबको पता है, इसके बारे में कोई दूसरी राय की जरूरत ही नहीं है। अब उसने ये सारा इंतजाम करवाया, तो उस गेस्ट हाउस के अंदर मौजूद होते हुए ये वीडियो रिकॉर्ड की गई। और वीडियो रिकॉर्ड करने का मतलब यह है कि अब अंदाजा करें सादिक संजरानी के हवाले से कि आज तक नंबर भी पूरा नहीं है सेनेट के अंदर, लेकिन पीडीएम उसको हटा नहीं सकी। तहरीक इंसाफ के बारे में तो कहते थे ना कि इनको एस्टेब्लिशमेंट इनके साथ है। उस सादिक संजरानी को क्यों हटाया नहीं जा सका? वो किसका बंदा है? आपने इमरान खान को तो हटा लिया था, आपने बाकी सारे ओहदे तो हटा लिए, गवर्नर हटा दिए, वजीर आला हटा लिए, उसको हटा के दिखाएं। अब मसला यह है कि वहां पे जजेस भी स्टे करते हैं। फवाद चौधरी ने यही कहा कि इसका मतलब यह है कि सुप्रीम कोर्ट के गेस्ट हाउसेस मुकम्मल तौर पे खुफिया कैमरों की जद में हैं। वजीर आजम के दफ्तर से लेकर आधा अदलिया के जज साहिबान की प्राइवेट वीडियोज रिकॉर्ड की गई हैं। फवाद चौधरी का यह इल्जाम है। अब उसकी वहां से वीडियो रिकॉर्ड करने के बाद अब ये भेजी किस नंबर से गई है और कब भेजी गई है? नंबर बताने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि इमरान खान जब कल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे जिसमें उन्होंने 3 शख्सियात के नाम लिए, 2 उन्होंने शहबाज शरीफ और राना सनाउल्लाह और एक आला फौजी अफसर का जो आईएसआई के अंदर इस वक्त पोस्टेड है। एन उस वक्त जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो एक नंबर से ये चीज उनकी बेटी को आज़म सवाती साहब की भेजी गई। अब वो नंबर कौन सा है? नंबर वो व्हाट्सएप के ऊपर एक नामालूम नंबर से भेजी गई है। और जब नामालूम नंबर होता है तो आपको पता होता है कि वो नंबर किस मालूम का है। चलें, यहां तक हो गया। अब आज़म सवाती खुद अपनी जबान से बता रहे हैं सारी बातें कि वीडियो कहां की है। यानी अगर मैं किसी जगह पे स्टे करूं, अगर मेरे पास कोई वीडियो आए तो मुझे पता होगा ये कमरा या फलां जगह इस किस्म की है। वो खुद मान रहे हैं कि ये वहां की है। लेकिन 2 शख्सियात, आजकल आपको पता है कि कुछ सहावी बहुत तर्जुमान बने में, जो वीडियोस आती हैं, चाहे वो उस नवीद जो इमरान खान के ऊपर अटैक करने वाला शख्स था उसकी कन्फेशनल वीडियो हो तो 2-3 शख्सियात सबसे पहले ट्वीट करती है। मिसाल के तौर पे उस मुलजिम की वीडियो सबसे पहले गरीदा फारूकी ने पोस्ट की। हामिद मीर, सैयद तलत, आजकल बहुत ज्यादा लोग हैं। आज हामिद मीर ने सबसे पहले इस बारे में बताया कि जनाबे आली ये वीडियो फेक है, मुख्तलिफ टोटे जोड़कर ये वीडियो बनाई गई है और ये कंप्यूटर वर्क है डाक पहली। और फिर उन्होंने बताया मैंने वीडियो देखी है। सवाल यह है कि आज़म सवाती की वीडियो हामिद मीर को किसने दिखाई है? और एक और बात है, गरीदा फारूकी कैसे कह रही है वीडियो फेक है, हामिद मीर कैसे कह रहे हैं वीडियो फेक है? तहकीकात अभी मुकम्मल नहीं हुई। चले मैं एक लम्हे के लिए चले मान लेता हूं जी फेक है। एक सेनेटर ऐवाने बाला का रुकन, उसको उसकी बेटी को एक नंबर से उसके वालिदैन की वीडियो भेजी गई, आपने अभी तक नंबर ट्रेस किया? कैसे वीडियो पहुंच गई? क्या यह जुर्म नहीं है?
اگر ملک کے کسی ایوان کے رکن کی بھی ویڈیو جعلی بھی بنائی جائے، اس کو آگے پراپوگیٹ اور پھر حامد میر جیسے لوگوں کو دکھائی جائے، یہ نہیں چلے گا۔ اچھا اب آگے چلتے ہیں۔ اب اس بارے میں دو لوگوں نے کھل کے بات کی ہے۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر کے مطابق یہ تماچا ہے پاکستان کے سینٹ کے ایوان کے کلب کے اوپر۔ اس کے بعد ان کو ISI کے بریگیڈیئر کی کال آئی ہے اور وہ اپنے ٹویٹ، مصطفیٰ نواز کھوکھر کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے، کم از کم ہمیں حوصلہ ہونا چاہیے، اس ملک میں کوئی تو ضمیر پہ جاگنے والی آواز ہے، کوئی تو بولتا ہے پارٹی مفاد سے بالاتر ہو کے، اور ان کے مطابق ISI بریگیڈیئر نے کال کر کے کہا جی ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے اور یہ ڈارک ویب اور یہ فلاں فلاں چیزوں سے آئی ہے۔ اور اس کے اوپر مصطفیٰ نواز کھوکھر نے کہا کہ میں اپنے ساتھی سینیٹر سے اسی طرح کھڑا ہوں جیسے آپ اپنے اس فوجی افسر کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اس کے بعد مفتاح اسماعیل نون لیگ سے تعلق ہے، انہوں نے عمران خان کی ٹویٹ کو پہلی بار ری ٹویٹ کیا کہ میں تاریخ میں پہلی بار مجبور ہو گیا ہوں اور میں اعظم سواتی کی اہلیہ اور ان کے ساتھ ہونے والے سلوک کے اوپر معافی مانگتا ہوں، میں شرمندہ ہوں۔ یہ صرف وہ شرمندہ نہیں ہے، عمران خان نے بھی ٹویٹ کیا اور عمران خان نے کہا ہے کہ میں پورے پاکستان کے بہاف کے اوپر اعظم سواتی کی تہجد گزار بیوی سے معافی مانگتا ہوں جس تکلیف اور اس پین سے گزرے ہیں۔ مجھے یقین ماننے کہ میں خود اس سے گزرا ہوں، ہم سب اس کو دیکھ ایک شاک کے اندر ہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ اعظم سواتی آخری ٹارگٹ ہے، آپ غلط سوچ رہے ہیں۔ یہ ہم سب ننگے ہوں گے، ہم سب بے لباس ہوں گے۔ وہ کسی نے کہا تھا نا کہ بادشاہ خود ننگا ہے، بادشاہ خود ننگا ہے اور بادشاہ خود ننگا ہو کے ہم سب کو ننگا کرنا چاہتا ہے۔ اعظم سواتی کا جرم کیا ہے اس سارے کھیل کے اندر؟ ان کی گرفتاری، ان کو ننگا، چلیں ویڈیو ان کو ننگا کیا گیا کہ نہیں؟ کون کہتا ہے باہر آ کے جی مجھے ننگا کیا گیا؟ کون اپنی بیٹے پورے کیمروں کے سامنے کھڑا ہو کے اپنی تصحیح کرنا چاہتا ہے؟ ایک نام لیا تھا، وہی نام جو اعتزاز احسن نے لیا، کسی نے ہاتھ نہیں ڈالا، اعظم سواتی نے نام لیا، ننگا بھی ہونا پڑ گیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ملک کے اندر کچھ نام لیے جائیں گے تو آپ ننگے ہو جائیں گے، پھر آپ کو سبق سکھایا جائے گا۔ اور پھر عمران خان نے یہی بات کی ہے کہ مورل ویلیوز، اسلامک ویلیوز، پاکستان اس لیے نہیں بنا تھا، اور انہوں نے چیف جسٹس سے کہا ہے کہ از خود نوٹس لیں۔ شاید ننگا ہونے کی حد تک بات ہوتی ہے، چیف جسٹس کو نوٹس پہ اتنا زور نہ ہوتا۔ یہ سپریم کورٹ کے گیسٹ ہاؤس کے اندر ویڈیو ریکارڈ کی گئی ہے، یعنی آپ سمجھیں کہ یہ ججز کے گھر کی ویڈیو ریکارڈ کی گئی ہے۔ اگر آپ نے اب بھی نہیں کرنا تو پھر صحیح ہے، پھر پوری قوم کے کپڑے اتار دیں، ننگا کریں، ہم سب کو سڑکوں پہ گھمائیں اور ڈنڈا چلائیں، بسم اللہ کریں، اور اندازہ اس بات سے کریں کہ اس وقت بجائے اس کے کہ اس کو پر ایکشن لیا جائے، وہ ماڈل ٹاؤن میں بیٹھا ایک شخص، پتہ نہیں ان کو عقل کب آئے گی، وہ بھاشن دے رہا ہے ہمیں اور وہ عمران خان کی ویڈیو چلا رہا ہے اور وہ کچھ اور باتیں کر رہا ہے، اور اندازہ کریں کہ ان کو پڑی کیا ہے۔ وہ عمران خان کو گرفتار کرنے جا رہے ہیں، وہ جو کل تقریر کی ہے رات کو ISPR نے ظاہری بات ہے اس کو کہا جی اس کو ایکشن لیں، تو عمران خان کی گرفتاری کی تیاری ہو رہی ہے۔ جناب کر لیں، ہسپتال سے اٹھا لیں، جا کے اس کو بیڈ سے پھینکیں گاڑی میں اور لے جائیں، آپ کی یہ نہ بھی تسکین ہو جائے۔ الیکشن کمیشن والا معاملہ چھوڑ کے ذرا ایک اور سنیں۔ FIA جو گورنمنٹ کا ماتحت ادارہ ہے، انہوں نے ممنوعہ فنڈنگ کیس کے اندر عمران خان کو 7 نومبر کو، یعنی کل 6 اور پرسوں سوموار کو بلا لیا۔ آپ سب کو پتا ہے عمران خان گولیاں لگی ہوئی ہیں، آپ سب کو پتا ہے عمران خان اس وقت ایڈمٹ ہے۔ کون ہے جس کی انا ہے کہ عمران خان کے اسپتال میں ہوتے ہوئے FIA میں پیش ہوں؟ اور پھر آپ کہتے ہیں اس ملک میں نام نہ لیے جائیں، آپ اس ملک میں کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ نہ ہو، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی کی جو چیزیں ہیں وہ نہیں ہوگا۔ ابھی تک FIR درج نہیں ہوئی اور وہاں پہ SHO صاحب نے لینے سے اس کا وہ انکار کر دیا کہ یہ CT نے درج کرنا، یہ پولیس نے درج کرنا، کس نے درج کرنا۔ لیکن چلے ایک خبر سن لیجیے، معظم گوندل شہید کے متعلق ہم بار بار کہہ رہے ہیں، میری برادری سے ہیں، انہوں نے ان کے متعلق انہوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا، تحریک انصاف نے ان کو 50 لاکھ روپے اپنی طرف سے اور پنجاب حکومت نے 50 لاکھ یعنی 1 کروڑ روپیہ۔ شہید واپس نہیں آ سکتا لیکن اس کے بچوں کی تھوڑی سی مدد ہو جائے گی، چلے تھوڑی زندگی چند سال اللہ تعالیٰ ان کو جلد سے جلد جوان کرے۔ اپنے والد کا جو سایہ ان کے سر سے اٹھا ہے اس کا قرض تو نہیں ادا ہو سکتا۔ جو دوسرے ابتسام کو 25 لاکھ روپے کم از کم شاباشی کے طور پر انہوں نے ملک کو اتنے بڑے بحران سے بچایا۔ مزید تفصیلات ہے کہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔